शोबिस के जवान हों या बूढ़े आपको उस्ताद जी कहकर बुलाते हैं। उस्ताद की हैसियत से फिल्म, थिएटर और ड्रामे में इस्लाह की कहाँ कहाँ ज़रूरत महसूस करते हैं? देखिए, गुंजाइश तो हर वक्त रहती है। आज जो नौजवान या आजकल के जो अदाकार थिएटर में मैं बात करता हूँ, वो जो काम कर रहे हैं उसमें इस्लाह की ज़रूरत है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत फर्टाइल ज़हन के लोग हैं, बग़ैर स्क्रिप्ट के। यानी थोड़ा सा इनको अगर कोई सिचुएशन बता दी जाए तो ये 10 मिनट का सीन खुद ही बना लेते हैं। फिल्म जहाँ तक है, पहले फिल्म एक पूरी टीम मिलकर बनाया करती थी। उसमें फाइनेंसर जो था वो प्रोड्यूसर नहीं था। आज के दौर में फाइनेंसर प्रोड्यूसर बन चुका हुआ है। आज जो कुछ हो रहा है वो फाइनेंसर की मर्जी के मुताबिक हो रहा है। तो आपके ख्याल में फिल्मों के ज़वाल का असल सबब सही प्रोड्यूसर का ना होना है? जी बिल्कुल ऐसा ही है। और एक टीम वर्क था, अब वो टीम टूट चुकी हुई है। अब टीम वर्क नहीं रहा, सिर्फ जिसके पैसे हैं उसकी मर्जी के मुताबिक काम होता है। बचपन में ही बालिग हो गए, बहुत से लोगों का दौर देखा, कौन सा दौर अच्छा लगा? किसका हुक्मरानी का अंदाज अच्छा लगा? मैं समझता हूँ कि सदर हो, वज़ीर आज़म हो, अगर उसके दिल में आवाम का, फनकार का, किसी मज़दूर का, किसी कोई काम करने वाले मेहनत कश का अगर दर्द नहीं है, वो फिर अच्छा हुक्मरान भी नहीं। इसलिए कि आज तक किसी फनकार को हुकूमत की तरफ से जो अवार्ड भी मिलता है उसके साथ किसी किस्म की मुराहत नहीं मिलती। बस मिलनी चाहिए, यकीनन मिलनी चाहिए। कि रेलवे में किसी का दादा अगर मुलाजिम था तो उसके पोते को मुलाजमत मिल जाती। अब कुछ फंड्स वगैरह हुकूमत ने मुख्तस किए हैं कि फनकारों को मिलते हैं, मिलने चाहिए। कोई सियासतदान अच्छा नहीं लगा आपको 50-60 साल में किसी का दौरे हुक्मरानी? देखिए, भुट्टो, अयूब, ज़िया। ये एक अजीब सी बात मैं करूँगा, लेकिन मैं अपने हवाले से वो बात करूँगा। ज़ियाउल हक साहब एक बार अलहमरा में आए थे। मैंने कहा, अस्सलाम वालेकुम। तो उन्होंने मुझे पंजाबी में पूछा कि की हाल है। मैं कहा, जी शुक्र है अल्लाह का। कोई प्रॉब्लम? मैं कहा, फनकार दियां ते होंदियां ही प्रॉब्लम्स। कहने ताड़ी की है? मैं कहा, मेरी भैन जिहड़ी है वो FSC च ओहदे नंबर घट आए ने, मैं चाहना वो डॉक्टर बने, तो उन्हें दाखला मिल सकता? कहने मिल जाएगा। मैं कहा, देख लीजिएगा, मैं भाई हूँ, वो मेरी बहन है, शायद मुझे माफ़ कर दे। मैं जाकर कह दूंगा कि सदर साहब ने कहा तुम्हारा दाखला हो जाएगा, और अगर दाखला ना हुआ मुझे तो माफ़ कर देगी, शायद आपको माफ़ ना करे। कुछ दिनों बाद गवर्नर साहब की तरफ से लेटर आ गया कि आओ। मैं गया तो उन्होंने कहा, दरख्वास्त दो तुम लिख कर। मैंने दरख्वास्त कुछ मुख्तलिफ लोगों से मिला। मैंने कहा, जी अंग्रेज़ी में लिखते हैं मुझे दरख्वास्त। मेरे उस्ताद शुएब हाशमी साहब मुझे कहने लगे, भाई अंग्रेज़ी तो उत्थे बड़ी बड़ी होनी है दरख्वास्त लिखी गई, जेड़ियां गल्लां करना ना उस तरह की दरख्वास्त लिख दे। तो वो जो सब्जेक्ट होता है ना दरख्वास्त पर फॉर एडमिशन, मैंने उर्दू में लिखा मजमून, और लिखा आगे कि मेरी बहन पर इल्म के दरवाजे वाह किए जाएं। और मैं गवर्नर साहब को दिया है, मजमून नीचे लिखा हुआ, मेरी बहन का दाखिला हो गया, और वो अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज से डॉक्टर बनकर निकली। फिर उसकी शादी कर दी, अब वो अमेरिका में है। पीरी मुरीदी के कायल हैं, मुरीद भी रहे आप। क्या कभी कोई मौजज़ा भी देखा, कोई ऐसी चीज़ भी देखी जिससे हैरान हुए हो? जी, मैंने
میں سید علی احمد شاہ صاحب کا مرید ہوں. پدو ملی شریف والے. جی ہاں. میرا یقین تھا کہ اگر ان دنوں وہ سمن آباد میں ہوتے تھے, شیر رکھا ہوا تھا کمرے میں, میرا ہاتھ پکڑ کر لے بھی جایا کرتے تھے, اور مجھے خوف نہیں آتا تھا کبھی. تو میرے پاس اگر 15 منٹ کا ٹائم ہوتا تھا تو میں سوچتا تھا میں سلام عرض کر کے تو میں چلا جاؤں گا اپنے کام پر. 15 منٹ کا ٹائم ہے تو میں داخل ہو رہا ہوتا تھا تو وہ سامنے سے آ رہے ہوتے تھے, میری ملاقات ہو جاتی تھی, اور بہت سے ان کے مریدین بیٹھے ہوئے ہوتے تھے. بعض اوقات میں فارغ ہوتا تھا تو میں صبح جاتا تھا کہ میں سلام عرض کر رہا ہوں جا کر. میں سارا دن بیٹھا رہتا تھا, شام کو ہی آیا کرتے تھے, اپنے کمرے سے نکلتے تھے تو مجھے پوچھتے تھے کدوں آیا. میں کہا بابا جی میں تو سویر تو آیا. اچھا دوڑ جا, اور میں دوڑ جاتا تھا. مجھے بہت سارے جیب میں سے پیسے نکال کر دیا کرتے تھے, وہ صدقہ جڑا بھی نظر آوے انہوں دے دیں. نہ وہ گن کر دیا کرتے تھے, نہ میں نے کبھی گن کر تقسیم کیے تھے. یہ میں دیکھتا تھا کہ میں اگر 5 منٹ کے لیے آتا ہوں 5 منٹ میں بھی ملاقات ہو جاتی ہے, میں 5 گھنٹے کے لیے آتا ہوں تو 5 گھنٹے کے بعد ہی ملاقات ہوتی. صوفی تبسم صاحب ریڈیو پاکستان میں ہوا کرتے تھے, ساتھ ناصر کاظمی صاحب بیٹھتے تھے. 65 میں جب جنگ لگی ہے, ہماری جنگ تو 18 فروری کو ہی شروع ہو گئی تھی, جنگ سپٹمبر میں لگی تھی, ابا مر گئے تھے فروری میں. میں نے کرنیل نہیں جرنیل نہیں, میرا ماہی چھیل چھبیلا, بہت سے صوفی صاحب کے لکھے ہوئے جو ترانے ہیں ان کو خوش خط کر کے میڈم کو لے کر کھڑا ہوتا تھا, کیونکہ میڈم وہ ان کے سامنے لے کر کھڑا ہونا پڑتا تھا تو وہ دیکھ کر پھر وہ گاتی تھی. اور وہ آپ ہوتے تھے جو لے کے کھڑے ہوتے تھے؟ جی میں لے کر کھڑا ہوتا تھا. یہ ایسے ایسے میرے پر بڑے اعزازات ہیں. کبھی آپ پر جادو ہوا؟ جادو پر یقین رکھتے ہیں؟ میں نہیں سمجھتا. میں کلام پاک کے پڑھنے والا ہوں, کوئی صبح میری ایسی نہیں جب میں نے کلام پاک نہ پڑھا ہو. اور کلام پاک پڑھنے کے بعد مجھ میں اتنا کانفیڈنس ہوتا ہے کہ میں اگر دیوار میں مکہ ماروں گا سوراخ کر دوں. مجھے کوئی ایسے کوئی اگر یہ بات کرے بھی کہ یہ اس سے یہ تم ہو جاؤ, یہ تعویذ میں اگر نہ لیا مندے میں کھا لوں. اندھے کا کردار ادا کرنے کی خواہش تھی, آخر ادا کر لیا, کیسا لگا؟ پیا نام کا دیا میں جو سرمد نے ڈائریکٹ کیا تھا, بانو قدسیہ صاحبہ کا تھا, بڑا ظالم ڈائریکٹر ہے پیو واسطے. اچھا ہاں جی, باپ کو بھی سمجھاتا ہے؟ سمجھاتا ہے, وہ سمجھائے تو اچھی بات ہے, لیکن پرفیکشنسٹ ہے. ایک گاؤں میں ہم جا رہے تھے, وہ وہاں شوٹنگ کر رہے تھے, تو سیدھی سیڑھی تھی, اس کے ساتھ کوئی سہارا بھی نہیں تھا. تو ایک آرٹسٹ جو میری بیٹی بنی ہوئی تھی تو اس سے اترنا تھا. اب وہ کرین شاٹ تھا کہ وہ ہم اتر رہے ہیں تو کرین اوپر جاتی جا رہی ہے اور ہم نیچے آتے جا رہے ہیں, اور میں نابینا کا رول کر رہا تھا, اور اس پر سونے پر سہاگا کہ میرے جیسا بے سرا بندہ گائک کا کردار ادا کر رہا تھا. تو اب ہم نیچے اتر کے آئیں تو یہ کرین پر بیٹھا ہوا تھا, ایک کٹ یہ 1 more. آپ یقین کیجئے 22 ریٹیکس لیں اس نے. اور پھر ایک وقت ایسا آیا, میں نے کہا میری غلط ایکٹنگ ہے تو مجھے بتا دے بیٹا. کہنے لگا نہیں میں نے سنک کرنا ہے اس کے ساتھ, کرین کے ساتھ. میں نے کہا میں تو اندھا ہوں, میں کیسے اس کو دیکھوں کہ یہ میرے ساتھ صحیح, اس کو سنک کرنا ہے. کہنے لگا چلے ٹھیک ہے, 3 نمبر ٹیک بھی اوکے تھی, 7 نمبر بھی اوکے ہے, 11 نمبر بہت اچھی ہے. تو میں کہا میں کہ پاگل ہوں کہ 22 ٹیکا لے لیا. کہوں گا میں چاہتا تھا کہ اچھی سے اچھی ٹیک آ جائے. تو میں کہا اچھا یار بھلا ہوئے تیرا.